बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह के आज हमारा 12वां रोजा। अल्लाह से दिली दुआ कि अल्लाह ताला हमने जो 11 रोजे अल्लाह तेरी रजा तेरी खुशनुदी तुझे पाने के लिए खास कर तेरे लिए हमने रोजे रखे, अल्लाह अपनी बारगाह में बुलंद दर्जात पर कबूल और मंजूर फरमाए। और आप जानते हैं कि जैसे ये मगफरत का अशरा चल रहा है, इस मगफरत के अशरे में हमने वही दुआ पढ़नी है, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह। पिछली वीडियो में यानी 11वें रोजे में हमने इत्तिकाफ की बात की, इत्तिकाफ की हमारी गुफ्तगू हुई, इत्तिकाफ के हमने फजाइल आपके सामने पेश किए। लेकिन सबसे पहले इत्तिकाफ करने से पहले हमारी नीयत ये बननी चाहिए कि आया हमने इत्तिकाफ कौन सा करना है, क्योंकि इत्तिकाफ की किस्में हैं, 3 किस्में हैं इत्तिकाफ की। तो हमने पहले नीयत बांधी थी, पिछली वीडियो मैंने जैसा कि आपको बताया कि रमजान यानी इत्तिकाफ के दिन आने से पहले पहले हमारी नीयत होनी चाहिए कि भाई मैंने इत्तिकाफ करना है। अब ये नीयत अपनी ये बनाए कि आया आपने इत्तिकाफ कौन सा करना है, क्योंकि इत्तिकाफ की 3 किस्में आती हैं। एक इत्तिकाफ वाजिब है, एक इत्तिकाफ सुन्नत है और एक इत्तिकाफ नफली है। अब आपने अपनी नीयत बनानी है कि आया मैंने इत्तिकाफ जो है वो वाजिब करना है, या मैंने इत्तिकाफ सुन्नत, या मैंने इत्तिकाफ नफली करना है। आज मैं आपके सामने इनकी डिटेल पेश करती हूँ कि आया ये इत्तिकाफ वाजिब कौन सा है, सुन्नत वाला कौन सा है और इत्तिकाफ नफल जो है वो कौन सा है। फिर उस लिहाज से आप नियत कर लीजिएगा कि मैंने इत्तिकाफ कौन सा करना है। सबसे पहले आते हैं इत्तिकाफ वाजिब। मैंने आपको 3 किस्में बयान की हैं, इत्तिकाफ वाजिब, इत्तिकाफ सुन्नत, इत्तिकाफ नफल। इत्तिकाफ वाजिब सुन लीजिएगा कि ये इत्तिकाफ वाजिब जो होता है, इत्तिकाफ की नजर यानी मन्नत मानी, यानी आपने मन्नत मानी थी, यानी मन्नत मानना इत्तिकाफ की, कि यानी जबान से कहा मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए फला दिन या इतने दिन का इत्तिकाफ करूंगी। तो अब जितने भी दिन का कहा उतने दिन का इत्तिकाफ करना वाजिब हो गया। ये बात खास कर याद रखिए, जब कभी किसी भी किस्म की मन्नत मानी जाए उसमें यह शर्त है कि मन्नत के अल्फाज जबान से अदा किए जाएं। सिर्फ दिल ही दिल में मन्नत की नियत कर लेने से मन्नत सही नहीं होती, ऐसी मन्नत का पूरा करना वाजिब नहीं है। यानी आपने मन्नत मानी कि मैं फलां दिन का मैं इतना जो है ना वो इत्तिकाफ करूंगी, तो लिहाजा वो इत्तिकाफ आपने नियत दिल में बांध ली, तो जो मैंने फलां दिन की मन्नत मानी थी उस दिन का मैं इत्तिकाफ करने लगी हूं। तो ये हो गया हमारा इत्तिकाफ वाजिब। अब आ जाए इत्तिकाफ सुन्नत। वो कौन सा है? जो इत्तिकाफ सुन्नत है, मन्नत का इत्तिकाफ जो होता है ना, वो मर्द जो है वो मस्जिद में करेंगे और जो औरतें होंगी उनका घर ही मस्जिद है। इसमें रोजा भी शर्त है। औरत घर में जो जगह नमाज के लिए मखसूस कर ले इसे मस्जिद बैत कहते हैं। रमजान मुबारक के आखिरी अशरे का इत्तिकाफ सुन्नत मुक्कदा अलल किफाया है, यानी पूरे शहर में किसी एक ने कर लिया तो सब की तरफ से अदा हो गया, और अगर किसी एक ने भी ना किया तो फिर सारे जो हैं वो मुजरम हुए। इस इत्तिकाफ में ये जरूरी है कि रमजान मुबारक की 20 तारीख को गरूब आफ्ताब से पहले पहले मस्जिद या जो घर में हमने इंतजाम किया है उसका इत्तिकाफ जो है ना वो नियत कर ली जाए, और 29 के चांद के बाद या 30 के गरूब आफ्ताब के बाद जो है ना इत्तिकाफ से बाहर निकला जाए। अगर 20 रमजान मुबारक को गरूब आफ्ताब के बाद मस्जिद में दाखिल हुए तो इत्तिकाफ की सुन्नत मुक्कदा अदा ना हुई, बल्कि सूरज डूबने से पहले पहले मस्जिद में दाखिल हो चुके थे मगर नियत करना भूल गए थे, यानी दिल में नियत ही नहीं थी, तो नियत दिल के इरादे को कहते हैं। तो इस सूरत में भी इत्तिकाफ की सुन्नत मुक्कदा अदा ना हुई। अगर गरूब आफ्ताब के बाद नियत की तो नफली इत्तिकाफ हो गया। दिल में नियत कर लेना ही काफी है, जबान से कहना शर्त नहीं है। अलबत्ता दिल में नियत हाजिर होना जरूरी है, साथ ही जबान से भी कह लेना ज्यादा बेहतर है। अब जो इत्तिकाफ सुन्नत है इसकी नियत हम कैसे करेंगे कि मैं अल्लाह अज़्ज़ा वजल की रजा के लिए रमजान मुबारक के आखिरी अशरे कि सुन्नत इत्तिकाफ की नियत करती हूं या मैं करता हूं। यह है इत्तिकाफ सुन्नत, यानी रमजान के आखिरी अशरे की हमने नियत जो है वो कर ली है। यानी इसमें नियत हमने की है हमने रमजान का महीना है और इत्तिकाफ हमने करना है अगर रमजान के आखिरी अशरे में करना है तो फिर वो होगा इत्तिकाफ सुन्नत। और आपकी नियत जो है ना दिल में भी होनी चाहिए
اور زبان پہ بھی اظہار کر لیں کہ اللہ میں تیری رضا کے لیے رمضان کے آخری عشرے کہ سنت اعتکاف کی نیت کرتی ہوں یا میں کرتا ہوں. یہ ہے اعتکاف سنت. اب اعتکاف نفل کی بھی میں نے آپ کے سامنے بات کی ہے. نظر اور سنت موقدہ کے علاوہ جو اعتکاف کیا جاتا ہے وہ مستحب یعنی کہ نفلی اور سنت غیر موقدہ ہے. اس کے لیے نہ تو روزہ شرط ہے نہ کوئی وقت کی قید ہے. جب بھی چاہے اعتکاف کی نیت کر لیجئے اور جب چاہیں تو آپ یعنی کہ اس اعتکاف میں بیٹھ کے جو ہے اپنے اعتکاف کا ثواب جو ہے نا وہ پا سکتی ہیں. تو لہذا جو اعتکاف ہے یعنی کہ جو اعتکاف نفل ہے نہ یہ منت میں آتا ہے نہ یہ سنت میں آتا ہے, یہ مستحب ہے. جب چاہیں جو ہے نا اس کی ہم جو ہے نیت کر کے اعتکاف کر سکتے ہیں. اس کے لیے روزہ جو ہے وہ شرط نہیں ہے. اور جو سنت کا اعتکاف ہے اس میں تو روزہ جو ہے نا وہ شرط ہے. یہ تھی ہمارے اعتکاف کی قسمیں میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہیں. 3 آپ کے سامنے میں نے قسمیں بیان کی ہیں, واجب, سنت اور نفل. تو لہٰذا رمضان میں اعتکاف پر یعنی اعتکاف کا ارادہ کرنے سے پہلے نیت کر لیجئے گا کہ میں اعتکاف کون سے والا کرنے لگی ہوں, واجب, سنت یا پھر نفل. تو یہ تھا آج میں نے آپ کو اعتکاف کی بتا دی ہیں, قسمیں بتا دی ہیں تاکہ ہمارا ذہن اور ہماری نیت جو ہے وہ بن جائے کہ میں نے کون سا جو ہے وہ اعتکاف کرنا ہے. چلتے ہیں ہم جلدی سے ہم اپنے سوال کی طرف چلتے ہیں. آج کا ہمارا سوال یہ ہے کہ اگر عورت حیض والی ہو یا نفاس والی ہو اس کے لیے روزے کا کیا حکم ہے. سوال بہت پیارا ہے اور ذرا غور سے سماعت کیجئے گا میرے اس جواب کو. سوال ہے حیض کے نفاس والی کے لیے روزے کا کیا حکم ہے. حیض یا نفاس کی حالت میں روزہ نماز حرام ہے اور ایسی حالت میں نماز روزہ صحیح ہوتے ہی نہیں. نیز تلاوت قرآن پاک یا قرآن پاک کی آیت مقدسہ یا ان کا ترجمہ چھونا یہ سب بھی حرام ہے. حیض و نفاس والی کے لیے اختیار ہے کہ وہ چھپ کر کھائے یا ظاہراً روزہ دار کی طرح رہنا اس پر ضروری نہیں ہے. ہاں مگر چھپ کر کھانا اس کے لیے بہت بہتر ہے, خصوصاً جو حیض والی ہے. اس کے علاوہ بعض ایسی ہوتی ہیں ہماری بہنیں کہ ان کو بخار آتا ہے, یعنی جسے کہتے ہیں باری سے بخار آتا تھا, آج باری کا دن تھا لہذا یہ گمان کر کے بخار آئے گا تو روزہ سے نے کیا کر دیا, قسم توڑ دیا. تو اس صورت میں کفارہ جو ہے نا اس کا ساقط ہو گیا, یعنی کفارے کی ضرورت نہیں, صرف قضا باقی ہے. اسی طرح کچھ ہماری بہنیں ایسی ہوتی ہیں کہ عورت کو اپنی معین تاریخ حیض آتا ہے, یعنی اس کے دن مقرر ہے کہ 20 کو میری دن مقرر ہے تو 20 کو پھر دوبارہ جو ہے نا وہ حیض کا ہوگا. تو اس نے آج حیض آنے کا دن تھا, اس نے یہ سوچا کہ آج تو 20 تاریخ ہے اور میرے حیض آنے کا دن ہے, تو اس نے قصداً روزہ توڑ دیا کہ میرے آج حیض کا دن ہے, تو لہٰذا اس نے روزہ جو تھا نا وہ توڑ دیا. اور حیض جب کہ حیض اس سے نہیں آیا, اس کو پتا تھا کہ آج آنا ہے لیکن حیض نہ آیا, تو اب کیا ہوگا, اس پر کفارہ جو ہے نا وہ ساقط ہو گیا. یعنی کفارے کی ضرورت نہیں, صرف وہ کیا کرے گی, اس کے لیے قضا جو ہے نا وہ کافی ہوگی, یعنی قضا کر لینا اس کے لیے اس کے روزے کو پورا کر دے گی. تو یہ تھا آج کا سوال جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. جلدی سے چلتے ہیں ہم اپنے 12ویں روزے کی طرف کہ آیا آج کے اس روزے میں ہم نے کون سے وظیفے کرنے ہیں, کون کون سے وظائف کرنے ہیں, کون سی عبادات کرنی ہے. بعد از نماز فجر ہم نے سحری کھا لی ہے, ناشتہ ہمارا ہو چکا ہے برکت والا. بعد از نماز فجر دعائے رزق آپ نے پڑھنی ہے 40 مرتبہ, بہت ہی آسان ہے. اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز. دوبارہ سماعت کیجئے گا, دعائے رزق 40 مرتبہ بعد از نماز فجر. اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز. آ جائیں اب اس کے درمیان استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, جیسے کہ مغفرت کا عشرہ ہمارا چل رہا ہے. بعد از نماز ظہر آپ نے اول و آخر سورۃ بقرہ 11 مرتبہ پڑھنی ہے. اس کی کیا شان ہے, کیا فضیلت ہے, کیا ملتا ہے, رمضان کے علاوہ اس کو پڑھیں گے تو کیا ثواب ہے, یہ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں اس کی ساری جو تھی نا وہ میں نے آپ کو
ڈیٹیل میں نے اس کی آپ کو بتا دی تھی، لہذا اگر کسی کی خواہش ہو تو پچھلی ویڈیو کی طرف جائیں تو انشاءاللہ اس کے سارے فضائل سارے برکات آپ کو مل جائیں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم۔ یہ ہے دعائیں ہم نے پڑھنی ہے اول و آخر سورۃ بقرہ، اولا رکوع یعنی اول رکوع ہے ہمارا سورۃ بقرہ کا بعد عصر نماز ظہر۔ جلدی سے آ جاتے ہیں ہم اپنے وظیفہ یعنی بعد عصر نماز عصر کی طرف آ جاتے ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ جو عصر کی نماز ہم نے ادا کر لی اور ظہر سے عصر کے درمیان ہم نے کیا پڑھا؟ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اب ہم نے بعد عصر نماز سے درود پاک پڑھنا ہے، اور درود پاک بھی کون سا ہے؟ درود ابراہیمی۔ اور آپ جانتے ہیں درود ابراہیمی کی شان فضیلت بہت زیادہ ہے۔ میرا جی چاہ رہا ہے کہ میں آپ کے سامنے ایک فضیلت بیان کر دوں درود ابراہیمی کی، کہ درود ابراہیمی کی شان کیا ہے، تاکہ ہم یہ تو ہم نے پڑھنا ہے نا 12ویں روزے میں ہم پڑھ رہے ہیں بعد عصر نماز عصر پڑھ رہے ہیں ہم، اس کو کتنی مرتبہ؟ یہ 47 مرتبہ ہم نے پڑھنا ہے بعد عصر ہم نے نماز عصر، لیکن رمضان شریف کے بعد بھی ہماری یہ عادت بنی رہے درود ابراہیمی کی۔ نماز میں جو درود پاک پڑھا جاتا ہے اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام آتا ہے، اس لیے اسے درود ابراہیمی کہا جاتا ہے۔ اس کی وجہ تسمیہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب تعمیر بیت اللہ سے فارغ ہوتے تو آپ نے اپنی دعا میں کہا یا اللہ نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے جو بوڑھا اس گھر کی طرف منہ کر کے 2 رکعت پڑھے تو اس کے حق میں میری شفاعت قبول فرما۔ اس پر حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت حاجرہ، سارہ، حضرت اسحاق نے آمین کہی۔ اس کے بعد اسماعیل علیہ السلام نے اپنی دعا میں یہ کہا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے جو نوجوان اس گھر کی طرف منہ کر کے 2 رکعت پڑھے اس کے حق میں میری شفاعت قبول فرما۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، بی بی حاجرہ اور بی بی سارہ نے آمین کہی۔ پھر حضرت اسحاق علیہ السلام نے دعا مانگی یا اللہ نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا جو ادھیڑ عمر درمیانی عمر کا شخص اس گھر کی طرف منہ کر کے 2 رکعت پڑھے تو اس کے حق میں میری شفاعت قبول فرما۔ اس پر خاندان کے بقیہ افراد نے آمین کہی۔ اس کے بعد باری آ گئی حضرت سارہ نے دعا مانگی یا اللہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم نے سے جو عورت اس گھر کی طرف منہ کر کے 2 رکعت پڑھے اس کے حق میں میری شفاعت قبول فرما۔ اس پر سب نے آمین کہی۔ آخر میں حضرت بی بی حاجرہ نے یوں دعا کی یا اللہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جو لڑکی اس گھر کی طرف منہ کر کے 2 رکعت پڑھے اس کے حق میں میری شفاعت قبول فرما۔ اس پر آمین کہی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خاندان کا یہ پیش خیمہ تحفہ جو امت محمدیہ کے حق میں پیش کیا گیا، اس کے بدلے میں امت محمدی کو یہ حکم دیا گیا کہ خاندان ابراہیمی کے حق میں 5 نمازوں میں دعا کیا کرو، اور اس دعا کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے درود ابراہیمی کی صورت میں وضاحت سے بیان فرمایا۔ اس درود پاک سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان ابراہیم سے محبت کا اظہار ہوتا ہے، اور اسی محبت کی بنا پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک بیٹے کا نام ابراہیم رکھا۔ اس کے علاوہ شب معراج میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ اپنی امت کو میرا سلام کہہ دیجئے گا۔ اس سلام کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے درود ابراہیمی میں ان پر سلام پیش کیا۔ یہ درود تمام درودوں کے سیغوں سے افضل، کیونکہ اس درود کے الفاظ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق، اس لیے اس درود پاک کو نماز کے علاوہ کثرت سے پڑھنا دینی، دنیاوی
फयूज और बरकत हासिल करने का बेहतरीन जरिया। अल्लाह की रहमत खुशनुदी हासिल होती है, दुनिया के तमाम कामों में आसानी पैदा हो जाती है, कदम कदम पर अल्लाह की मदद शामिल हाल होती है, हाजात पूरी हो जाती हैं, हजूर की शफात वाजिब हो जाती है और इसकी तंगी दूर हो जाती है, माल असबाब में बरकत पैदा होती है, काबिल ईमान होता है। इसके अलावा आखिरत की जिंदगी से मुतल्लक तमाम मनाजिल आसान हो जाती हैं और जरूरत के मामूल से पढ़ने वाला जन्नत में दाखिल हो जाएगा। इस दुरूद पाक की सनद बुखारी शरीफ की ये रवायत हज़रत अब्दुर्रा, उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें हजूर की हदीस सुनाऊं। हमने कहा फरमाइए। तो फिर उन्होंने बयान किया कि एक मर्तबा ऐसा हुआ कि हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्तजा की, या रसूल अल्लाह आप पर सलाम भेजना तो हमको मालूम हो चुका है, मगर हम दरूद किस तरह भेजे? तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन अल्फाज में मुझ पर दरूद भेजो। वो दरूद कौन सा है? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। ये था हमारा दरूद इब्राहिमी। मैंने आपके सामने पेश कर दिया कि इसकी शान क्या है, इसकी फजीलत क्या है। बाद अस नमाज असर हम इसको पढ़ेंगे 47 मरतबा दरूद इब्राहिमी को। जल्दी से चलते हैं बाद अस नमाज मगरिब, वक्त करीब करीब हमारी इफ्तारी का है। अल्लाह का नाम लेकर हमने रोजा इफ्तार कर लिया। बादस नमाज मगरिब से तबाकरा की आखिरी 2 आयात, इसका भी जिक्र हम पहले कर चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमन रसूल बिमा उनजिला इलैहि मिर रब्बिही वल मुमिनूना कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिर रुसुलिही वकालू समीना व अताना गुफरानका रब्बना व इलैकल मसीर ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत व अलैहा मा कसबत रब्बना ला तुआखिजना इन नसीना औ अख्ताना रब्बना व ला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना व ला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना आंत मौलाना फांसुरना अलल कौमिल काफिरीन। जल्दी से चलते हैं हम अपनी इशा की नमाज की तरफ। हमने नमाज अदा कर ली, हमने तरावियां भी अदा कर ली। तरावियां अदा करने के बाद 3 मरतबा कलमा शरीफ, जैसे मैंने पिछली वीडियो में भी कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लाज़मी पढ़ लीजिएगा। पहली मरतबा पढ़ने से गुनाहों की माफी, दूसरी मरतबा कलमा तैयबा पढ़ने से हमारे जो है वो दोज़ख से निजात मिल जाती है। तीसरी मरतबा कलमा पढ़ने से जन्नत का बंदा मुस्तहिक हो जाता है। 3 मरतबा कलमा तैयबा बाद अस नमाज इशा हमने पढ़ लिया। अब आ जाए बाद अस नमाज इशा दुआए करबो मुसीबत 40 मरतबा पढ़ लीजिएगा, बहुत ही आसान है। हमने पहला जो रमजान का अशरा 10 रमजान तक हमारा पहला अशरा गुजर रमजान का, उसमें हमने जो दुआ पढ़ी थी या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीसु, वो पढ़ लीजिएगा 40 मरतबा। कितनी मरतबा पढ़ेंगे आप? 40 मरतबा। ये आपने पढ़नी है बाद अस नमाज इशा। और मेरी वो बहनें जो बहुत ही मसरूफ होती हैं खाना पकाने में, सहरी के वक्त, इफ्तारी के वक्त बहुत मसरूफियत है, वक्त नहीं मिलता, जी करता है वजीफा करने को, मुसल्ला बिछाने को, लेकिन वक्त की किल्लत है। अब मेरी वो बहनें अपनी जबान पर जारी रखेंगी दरूद पाक, इस्तगफार यानी अस्तगफिरुल्लाह और कलमा तैयबा का जिक्र जारी रखेंगी। और अगर इफ्तारी के वक्त कहीं हमें जाना भी पड़े तो इन तमाम दिन की तस्बीहात को इकट्ठी करके बाद नमाज इशा भी हम अदा कर सकते हैं, क्योंकि हमारा दीन बहुत आसान है, हमारे दीन में तंगी नहीं है, हमारे दीन में किसी किस्म की भी सख्ती नहीं है। बस सिर्फ अदायगी लाजमी होनी चाहिए, मदामत हमेशगी होनी चाहिए। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमसे जरूर राजी हो जाएगा। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए।